अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मुल्की सियासी मंजरनामे पर आज एक अहम तब्दीली आई है। जहांगीर तरीन की जानिब से नई सियासी पार्टी बनाने की खबरें आ रही हैं। आसिफ जरदारी भी पंजाब की सियासत में मुतहर्रिक हैं और उन्होंने आज भी लाहौर में मुलाकातें की हैं। दूसरी तरफ आज तहरीक इंसाफ छोड़कर जाने वाले रहनुमाओं का एक धरना भी सामने आ गया है। इस धरने ने वाजे कर दिया है कि उनकी मुस्तकबिल की सियासत नून लीग या पीपल्स पार्टी के साथ नहीं है, और ये भी बता दिया है कि तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले रहनुमाओं के आपस में भी राब्ते हैं और तहरीक इंसाफ में अब तक मौजूद रहनुमाओं से भी राब्ते हैं। 9 मई के वाकयात की मजम्मत करते हुए तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले चंद रहनुमाओं ने आज अडियाला जेल में तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की, जिसके बाद इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी के साथ अडियाला जेल के बाहर मीडिया से बात करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि 25 करोड़ आवाम को आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। हमने तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमाओं से राब्ते किए हैं। 25 करोड़ आवाम को आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के सहारे नहीं छोड़ा जा सकता। आज तमाम पीटीआई की साबिका लीडरशिप है, उसके साथ हमारी गुफ्तगू शुनीद हुई है। असद उमर साहब के साथ हमारी तफसीली आज गुफ्तगू हुई है। परवेज खटक साहब से, असद कैसर साहब से, अली जैदी साहब से, हमाद अजहर साहब से, फरूख हबीब साहब से, शहजाद वसीम साहब से, आतिफ खान साहब से, शहराम तरकई, इनसे हमने राब्ते किए हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब से हम यहाँ मिलने आए हैं। तमाम ही लोगों के साथ बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई है। हम देखते हैं कि इसका हल कैसे हम आगे निकाल पाते हैं, हम निकाल लेंगे। जो कुछ हुआ हमारी कलेक्टिव जिम्मेदारी थी कि वो ना होता, और वो अनफॉर्चुनेटली हुआ, लेकिन इसमें बेशुमार जो बेगुनाह कारकुनान अंदर गए हैं उनको जेलों से बाहर लाना भी हमारी जिम्मेदारी है, और वो हमने अपनी जिम्मेदारी अदा करनी है। लेकिन फवाद चौधरी ने जिन रहनुमाओं के नाम लिए हैं, चंद ही घंटों के अंदर उनमें से कुछ ने खुलकर तरदीद कर दी है और कुछ ने वजाहती बयानात दे दिए हैं। हमाद अजहर ने ट्वीट में लिखा है कि मैं चेयरमैन इमरान खान का कारकुन हूं और तहरीक इंसाफ का ओहदेदार हूं। अगर कोई दोस्त मशवरा या हल तजवीज करना चाहें तो उसका हतमी फैसला सिर्फ इमरान खान ही करेंगे। साबिक स्पीकर असद कैसर ने किसी भी राब्ते की मुकम्मल तरदीद कर दी है और ट्विटर पर लिखा है कि मेरा फवाद चौधरी से कोई राब्ता नहीं है। आतिफ खान ने ट्वीट में लिखा है कि हम चेयरमैन इमरान खान की जानिब से पहले से तश्कील दी गई मुज़ाकराती कमेटी के फैसलों के साथ खड़े हैं। फरूख हबीब ने भी ट्विटर पर लिख दिया है कि इमरान खान के बगैर कोई सियासत नहीं है। शहराम तरकई ने भी ट्वीट में लिखा है कि मैं ये वाजे कर दूं कि इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए कमेटी का ऐलान किया था, सिर्फ उसी के पास मैंडेट है। जबकि शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे ज़ैन कुरैशी ने दो टोक अल्फाज में कह दिया है कि शाह महमूद कुरैशी इमरान खान और उनके नजरिए के साथ खड़े हैं। ज़ैन कुरैशी ने ट्विटर पर लिखा है कि आज अडियाला जेल में तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमाओं से शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात पर मीडिया में जो तासुर दिया जा रहा है, मैं उसकी तरदीद करता हूँ। मखदूम साहब पार्टी के वाइस चेयरमैन हैं और तहरीक इंसाफ एक नजरिए का नाम है। हम तहरीक इंसाफ और इमरान खान के नजरिए के साथ खड़े हैं। शाह महमूद कुरैशी ने आज तक सिर्फ उसूलों और खिदमत की सियासत की, ना कोई ओहदा और ना कोई लालच शाह साहब को खरीद सकती है। कल भी इमरान खान के साथ थे, आज भी हैं। इसके अलावा जियो न्यूज के जराये के मुताबिक आज शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात में आमिर कियानी भी मौजूद थे, मगर उन्होंने फवाद चौधरी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस से इनकार किया। फवाद चौधरी ने आमिर कियानी को बुलवाने के लिए 3 बार इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी को भेजा, मगर आमिर कियानी गाड़ी में बैठे रहे। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा जहांगीर तरीन भी 9 मई के बाद से सियासत में दोबारा मुतहर्रिक हैं। जरा ये दावा कर रहे हैं कि जहांगीर तरीन एक नई सियासी पार्टी बनाने का सोच रहे हैं, जिसके लिए वो मुख्तलिफ सियासी शख्सियात से मुलाकातें भी कर रहे हैं। गुज़िश्ता दिनों फवाद चौधरी की भी जहांगीर तरीन से मुलाकात की खबर आई थी, लेकिन इसके बाद 27 मई को फवाद चौधरी ने ट्विटर पर लिखा कि मैं पहले ही कह चुका हूं कि सियासत से ब्रेक ले रहा हूं, फिलहाल सियासत करने का कोई इरादा नहीं है। लेकिन फिर आज अचानक फवाद चौधरी तहरीक इंसाफ के दीगर साबिक रहनुमाओं के साथ एक बार फिर मुतहर्रिक हो गए। इसके अलावा बदलती हुई सियासी सूरत हाल में पीपल्स पार्टी भी मुतहर्रिक है और तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले रहनुमाओं को अपने साथ मिलाने की कोशिशें भी कर रही है। आसिफ अली जरदारी खुद लाहौर में मौजूद हैं और मुख्तलिफ सियासी शख्सियात से मुलाकातें भी कर रहे हैं। आज आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करके जनूबी पंजाब के कई रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया है। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे, क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। लाहौर इस वक्त मरकज बना हुआ है सियासत का। सुहेल बड़ाई साहब लाहौर में मौजूद हैं, सलीम साफी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने जहांगीर तरीन के अहम तरीन होने के हवाले से चंद दिन पहले ट्वीट किया था, उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सुहेल बड़ाई साहब, ये हुआ क्या? फवाद चौधरी साहब ने कहा था वो सियासत में अब नहीं एक्टिव होंगे, खबरें आई कि जहांगीर तरीन से भी उनका राब्ता हुआ है, फिर अचानक एक्टिव होते हैं, शाह महमूद कुरैशी से जाके मिलते हैं और जिन जिन रहनुमाओं का जिक्र किया वो सारे के सारे अब ट्वीट करके कोई वजाहत दे रहा है, कोई इनकार कर रहा है। ये क्या हुआ है? किस किस्म की एफर्ट थी और क्या ये बैकफायर कर गई है? मेरा ख्याल है कि चौधरी फवाद ये समझते हैं कि एक तो ये है कि उन्होंने जो रास्ता इख्तियार करना चाह रहे हैं
وہ یہ ہے کہ جی فوج کے ساتھ رہیں اور پی ڈی ایم کے خلاف رہیں، اور پی ٹی آئی جو ہے کسی طرح اس کی انڈائریکٹ حمایت جو ہے ہم حاصل کر لیں، اور جو خاص کر ان کو اور دوسرے جو لوگ پی ٹی آئی چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کو یہ احساس ہے کہ ووٹ بینک جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، اور ہم بالکل فارغ ہو گئے ہیں. اور دوسری طرف جو ہے پی ڈی ایم کے پاس ہر جگہ پہ کینڈیڈیٹ ہے، نون کے پاس ہر جگہ کینڈیڈیٹ ہے، وہاں یہ جا نہیں سکتے، اور پی ڈی ایم سے یہ فارغ ہو گئے. تو اب اگر ان کو پی ٹی آئی کا ووٹ بینک نہیں ملتا تو یہ تو کہیں کے نہیں رہیں گے. تو اس لیے انہوں نے اپنی پوزیشن ری گین کرنے کے لیے یہ موقف اپنایا ہے کہ ایک تو 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی جائے، یعنی پی ٹی آئی سے اتنا فرق ڈالا جائے، لیکن دوسری طرف پی ٹی آئی سے ہمدردی کی جائے، اس کے ووٹ بینک کے ساتھ کھڑا رہا جائے، جو گرفتار لوگ ہیں ان کی مدد کی جائے، اور تیسرا یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے خلاف چلا جائے تاکہ جو پرانا موقف ہے اور جو ووٹ بینک ہے اس کو کسی طرح سے ٹچ کرتے رہے. مگر سہیل بھائی صاحب بڑا انٹیلیجنٹ ووٹر ہے ظاہر عمران خان صاحب کا، اور خان صاحب نے جس طرح نیریٹو بلڈنگ کرتے ہیں، منٹ لگے ہیں جن رہنماؤں کے نام لیے تھے فواد چودھری نے، ان کی طرف سے کسی نے تردید کر دی، کسی نے وضاحت پیش کر دی. آپ کو لگتا ہے یہ ممکن ہو سکے گا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی رائٹ سائڈ پر رہیں، عمران خان کو چھوڑ بھی دیں اور ان کا ووٹ بینک بھی ڈرائیو کر کے الیکشن جیت لیں؟ جی یہ تیسری دنیا میں پرسنالٹی کلٹ جو ہے نا، یہ ووٹ بینک میں بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہم نے دیکھا کہ بھٹو کا جو کلٹ تھا وہ کتنے سال چلا، پھر نواز شریف کا کلٹ کتنے سال چلا، کہ باوجود اس کے کہ ساری بڑی لیڈرشپ پیپلز پارٹی کی چھوڑ گئی تھی، کوثر نیازی، عبدالحفیظ پیرزادہ، ممتاز بھٹو اور بہت سے بڑے لیڈر چھوڑ گئے تھے. مارشل لا کا زمانہ تھا، کوڑے پڑ رہے تھے، جیلیں کاٹ رہے تھے، لیکن ووٹ بینک برقرار رہا. اور آپ نے دیکھا کہ 88 کے الیکشن تک کہاں 77 اور کہاں 11 سال بعد الیکشن ہوئے تو اس میں بھی وہ پیپلز پارٹی کا ہمیں ووٹ بینک نظر آیا، اور اب تک نظر آتا ہے سندھ کے اندر. تو بنیادی بات یہ ہے کہ یہ کلٹ نکالنا بڑا مشکل ہے ووٹ بینک سے. جتنی دیر تک وہ ڈی مورلائز نہیں ہوں گے، پولیٹیکلی ڈیفیٹ نہیں ہوں گے، جتنی دیر تک جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ بہت سختیاں نہیں ہوں گی، اتنی دیر تک یہ ووٹ بینک اتنی جلدی ختم نہیں ہوگا. صافی صاحب یہ جو آج ایفرٹ تھی آپ کیا دیکھ رہے ہیں، اور کوئی کامیابی ہو سکتی ہے فواد چودھری صاحب کو اور دیگر رہنماؤں کو کہ عمران خان صاحب کا جو ووٹ بینک ہے وہ بھی مل جائے، خان صاحب کے ساتھ بھی نہ کھڑے ہوں، اسٹیبلشمنٹ بھی خوش رہے؟ نہیں، یہ جو فواد چودھری صاحب اور ان کے ساتھیوں نے آج جو کچھ کیا یہ صرف نمائشی تھا، اور وہ جہانگیر ترین کے کہنے پہ ادھر گئے تھے. اور میری معلومات کے مطابق یہ جتنے بھی لوگ آج ادھر گئے تھے یہ جہانگیر ترین کے ساتھ رابطے میں ہیں. ان کے ساتھ جانے کا فیصلہ بھی ہو چکا ہے اور شاید ملاقات بھی ہو چکی ہو، اور اب ان کی یہ کوشش ہے کہ میکسیمم لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا جائے. دوسری طرف شاہ محمود قریشی صاحب چونکہ یہ دیکھ رہے ہیں اور ان کو یقین ہے کہ الیکشن میں عمران خان صاحب جیل میں بھی ہوں گے اور شاید ڈسکوالیفائڈ بھی ہوں گے، تو ان کی نظر ادھر ہے. اور وہ چونکہ جہانگیر ترین اور ان کی بنتی بھی نہیں ہے، اور اسد عمر کو بھی وہ ان کی بھی ان کے ساتھ نہیں بنتی ہے، تو یہ جو باقی لوگ ہیں ان کو جہانگیر ترین کے گروپ میں لانے کی ان کی کوشش ہے. عملاً یہ سارے لوگ جو آج ادھر پریس کانفرنس کر رہے تھے یہ جہانگیر ترین کے ساتھ ان کے جانے کا فیصلہ ہو چکا ہے. صاحب مگر یہ ملے شاہ محمود قریشی سے ہیں، جہانگیر ترین کی شاہ محمود قریشی کی نہیں بنتی، اسد عمر سے انہوں نے رابطہ کیا ہے، اسد عمر اور جہانگیر ترین کی نہیں بنتی، تو یہ کیا سوچ کے گئے تھے؟ اور شاہ محمود قریشی صاحب تو پہلے ہی کہہ چکے میں نہیں پارٹی چھوڑ رہا ہوں. نہیں، یہ تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا کہ میں پارٹی نہیں چھوڑ رہا ہوں. ایک دن پہلے تک تو یہ سب بھی کہہ رہے تھے. وہ ایک صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں اپنے سر میں گولی مار دوں گا لیکن ایسا نہیں کروں گا. تو آپ کم از کم ابھی تو پی ٹی آئی والوں کے کہنے اور کرنے کے درمیان فرق کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ وہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. میں نے آپ کو بتا دیا اپنی انفارمیشن کے مطابق یہ جتنے تینوں بھی آج جس طرح پہلے میں نے کہا تھا لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ جب میں نے عرض کیا تھا کہ جہانگیر ترین اہم ترین بنتے جا رہے ہیں، تو یہ جو آج ادھر کھڑے تھے یہ تو جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ جا چکے ہیں. لیکن اب ایک طرف جو خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں وہ اکثریت جڑے ہوئے ہیں پرویز خٹک کے ساتھ،
اسد کیسر اور شاہ فرمان وغیرہ نے بھی اپنا معاملہ پرویز خٹک کے ساتھ نتی کر دیا ہے. پرویز خٹک کی ابھی تک یہ کوشش ہے کہ وہ عمران خان سے ناتا توڑ کے خیبر پختونخوا میں اپنے بنیاد پہ کوئی تنظیم کڑی کر سکے یا پی ٹی آئی کا گروپ بنا سکے، جبکہ دوسری طرف ان سے بھی یہ مطالبہ ہے کہ وہ بھی جہانگیر ترین کے گروپ کو جوائن کر لے، اور اس سلسلے میں ان کے بھی رابطے ہو رہے ہیں. تو یہ جو فواد چودھری اور ان لوگوں کی یہ خواہش اور کوشش تو ہے کہ یہ سب لوگ جو ہے وہ شاہ محمود قریشی سمیت یعنی مائنس عمران خان باقی پارٹی سب کو اکٹھا کر سکے، اور وہ جہانگیر ترین نے ان سے کہا تھا کہ چلو آپ لوگ ایک کوشش کر کے دیکھ لیں. باقی میرے خیال میں ان لوگوں کا جہانگیر ترین کے ساتھ جانے کا فیصلہ ہو چکا ہے جو آج پریس کانفرنس کر رہے تھے.